जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया, आमीन। खुदावंद दोस्तों आपको हमेशा अपनी पनाह में रखे और अपना जाहो जलाल के लिए बाकसरत बाबरकत इस्तेमाल करता रहे, बेशक इसमें कोई शक नहीं। और दोस्तों आज का कलाम खुदा आप जानते हैं, आज का टॉपिक जो है वो नहायत ही सेंसिटिव, आज का टॉपिक जो है वो नहायत ही दिलचस्प, आज का टॉपिक जो है वो नहायत ही यूनिक है, नायाब है। और आप जानते हैं कलाम खुदा जो जो खुदा हमें बख्शता है वो सभी नायाब होता है। तो आज का टॉपिक भी अपने आप में इसलिए नायाब है क्योंकि इस टॉपिक का जो मजमून है, इस टॉपिक का, इस कलाम खुदा का जो मजमून है, इस कलाम खुदा का जो टॉपिक है वही बड़ा नायाब है, जो कि है कि आखिरकार हमारे खुदा का नाम है क्या। आखिरकार हमारे खुदा का नाम है क्या। दोस्तों मैं जानता हूं आप लोगों ने कुछ ने तो ये जुमला ही पहली बार सुना होगा, और शुरू से हम जानते तो हैं कि हम खुदा को किस नाम से पुकारते हैं, लेकिन आज बहुत सारी ऐसी कंफ्यूजन्स हैं जो क्लियर होंगे और कॉन्फिडेंटली आप कह सकते होंगे कि हमारे खुदा का नाम है क्या। तो आइए शुरू करते हैं। आज का कलाम खुदा बहुत ही खसूसी होने को है। अपनी दुआ कीजिएगा कि खुदावंद आपकी अक्लों को खोले, आपकी रूहानी आंखों को खोले, ताकि आप देखने वाले बन सके, आप दिमाग रखते हुए सोचने वाले बन सकें, और खुदावंद की सोच, खुदावंद की अकल, खुदावंद की हिकमत आप में हो। जय यीशु दी। क्योंकि इसके अलावा आप कलाम खुदा को कभी नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि आज का कलाम नहायत ही हिकमत से भरा हुआ है और आपको समझना है ताकि खुदावंद का पाकरू जो हमारा उस्ताद है वो हमें अच्छे तरीके से समझा सके। तो एक बार फिर से टॉपिक बयान करता चलूं, ये मेरे दिल में कहां से आया, खुदावंद ने मेरे दिल में कहां से डाला। जब मैं ज़िक्रिया 14 बाब पढ़ रहा था तो वहां से खुदावंद ने मेरे ऊपर ये जाहिर किया और मैं आपके ऊपर जाहिर कर देता हूं। कोई सवाल हो तो आप जरूर पूछ सकते हैं, सिखाना हो आप सिखा सकते हैं, लेकिन अगर आप गलत हो तो आपको सीखने का भी जज्बा होना चाहिए। सो खुदावंद आपके साथ हो। हालेलुया। तो आइए पढ़ते हैं ज़िक्रिया 14 बाब। तो ज़िक्रिया 14 बाब आप पूरा खुद पढ़िएगा, लेकिन मैं आपको बताए देता हूं कि ये ज़िक्रिया 14 बाब पुराने अहदनामा से खुदावंद यीशु अल मसीहा की नबूवत को शो करता है। खुदावंद यीशु अल मसीहा की 360 से ज्यादा नबूवतें हैं बाइबल मुकद्दस में, जिनमें से ज्यादातर पूरी हो चुकी हैं और कुछ का पूरा होना बाकी है। जैसे मिसाल के तौर पे यीशु मसीह की दूसरी आमद, ये अभी होना बाकी है। मिसाल के तौर पे हैकल मुकद्दसा का फिर से बनना, ये भी होना बाकी है। मिसाल के तौर पे जो हैकल बनेगी उसके अंदर मुखालिफ मसीह का खड़ा होना, मकरू चीज का खड़ा होना, ये भी होना बाकी है। तो बहुत सारी पेशन गोइयां हैं जो अभी पूरी होनी है, लेकिन 360 से ज्यादा पेशन गोइयों में से 300 से ज्यादा पेशन गोइयां पूरी हो चुकी हैं। इट मीन्स के कुछ ही रह गई हैं तो खुदावन हमारे सामने आ जाएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं कलाम खुदा में से ज़िक्रिया 14 बाब। मैं आपके सामने चेहदा मोटी मोटी बातें पढ़ूंगा, आपने खुद इस पूरे टॉपिक को पढ़ना। पहले मैं आपके सामने पहली आयत पढ़ूंगा, फिर उसके बाद तीसरी आयत, फिर उसके बाद छठी आयत, फिर उसके बाद हम देखेंगे 9वीं आयत और फिर 12वीं आयत, ताकि आप पूरा पैसेज घर पे पढ़िएगा। मैं मोटी मोटी चीजें आपके सामने पेश करता हूं ताकि आपको पता चले कि ये पुराने अहदनामा में यीशु मसीह की नबूवत है कि वही अजली बादशाह है और वही आएगा इस दुनिया के ऊपर हुकूमत करने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का कलाम खुदा। आज के इस इस्तबाक में कुछ यूं मरकूम है। ज़िक्रिया पहले बाब से 14 बाब से उसकी पहली आयत से पढ़ूंगा। देख, खुदावंद का दिन आता है, तब खुदावंद खरूज करेगा और उन कौमों से लड़ेगा जैसे जंग के दिन लड़ा करता था। और उस रोज वो कोहे ज़ैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में वाक़या है खड़ा होगा, और कोहे ज़ैतून बीच में से फट जाएगा और उसके मशरिक से मगरिब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शुमाल को सिरक जाएगा और आधा जनूब को। उस वक्त उस रोज रोशनी ना होगी और अजरामे फलक छुप जाएंगे, पर एक दिन ऐसा आएगा जो खुदावंद ही को मालूम है। वो ना दिन होगा ना रात, लेकिन शाम के वक्त रोशनी होगी। और उस रोज यरूशलेम से आबे हयात जारी होगा, जिसका आधा बहर मशरिक की तरफ बहेगा और आधा बहर मगरिब की तरफ गर्मी सर्दी में जारी रहेगी। और खुदावंद सारी दुनिया का बादशाह होगा, और खुदावंद सारी दुनिया का बादशाह होगा। उस रोज एक ही खुदावंद होगा और उसका नाम वाहिद होगा। उस रोज एक ही खुदावंद होगा और उसका नाम वाहिद होगा। और खुदावंद यरूशलेम से जंग करने वाली सब कौमों पर गालिब पर यह गजाब नाजिल करेगा कि खड़े खड़े उनका गोश्त सूख जाएगा और उनकी आंखें चश्म खानों में खुल जाएंगी, और उनकी जुबान उनके मुंह में
सड़ जाएगी। कलाम खुदा का पढ़ा सुना समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। दोस्तों, आपने खुद जिक्रिया 14 बाब पूरा पढ़ना है। मैंने आपके सामने चेदा बातें रखी। अब आपने यहां से अंदाजा लगाया कि खुदावंद यीशु मसीहा की यह पेशन गोई है कि आने वाला वाहिद खुदावंद वही है, वाहिद बादशाह वही है। और एक टू दी पॉइंट बात आप देखिए 9वीं आयत में, जो आज का हमारा टॉपिक है, और खुदावंद सारी दुनिया का बादशाह होगा। खुदावंद सारी दुनिया का बादशाह होगा और उस रोज एक ही खुदावंद होगा। कितने? उस रोज एक ही खुदावंद होगा और उसका नाम वाहिद होगा। यहां पर हमारे पड़ोसी भाई जो दीन इस्लाम से हैं वो कहते देखे जी यहां लफ्ज वाहिद आया है और वाहिद हमें कहा जाता है। वाहिद जो लफ्ज मुंसलिक है वो हमसे है। एक्चुअली वाहिद लफ्ज की बात नहीं हो रही, वाहिद का मतलब है एक। यानी उस रोज जो आएगा बादशाह, जो खुदा पूरी दुनिया का होगा, पूरी दुनिया का खुदावंद होगा, पूरी दुनिया का माबूद होगा, पूरी दुनिया का बादशाह होगा, वो एक ही होगा। उसका नाम वाहिद होगा। उसका नाम क्या होगा? वाहिद होगा, यानी वो एक होगा। अब वो वाहिद कौन है? हमें यही जानना है कि आखिरकार उस खुदा का नाम क्या है जो कुल कायनात का खुदा है, या दूसरे लफ्जों में वाहिद, दूसरे लफ्जों में ये कि आखिरकार उस खुदा का नाम क्या है जिसे हम मानते हैं, क्योंकि हम जिस खुदा को मानते हैं वही कुल कायनात का बादशाह है। हम जिस खुदा को मानते हैं, हम जिस खुदा की प्रस्तिश करते हैं, जिस खुदा की पूजा करते हैं, वही पूरी दुनिया का बादशाह है, वही पूरी दुनिया पर खुदावंद है, वही पूरी दुनिया का माबूद है और वही पूरी दुनिया पर विराजमान होकर खुदा है। अब दोस्तों, इस टॉपिक को आपने इस आयत मुकद्दसा को भी सुना कि आने वाले वक्तों में दूसरी आमद में जो आएगा वही खुदा है। मैं आपके सामने ये बताता चलूं कि मैं किसके बारे में ये बात कर रहा हूं, आखिरकार हमारे खुदा का नाम है क्या। मैं उसका नाम लेने से पहले आपके सामने कुछ आयतें मुकद्दसा रखता हूं। आपने ज़हन में यही रखना है कि जो आखिर में आएगा उसका नाम एक ही होगा, वो कुल कायनात का वाहिद खुदा होगा। अब मैं आपके सामने कुछ करैक्टरिस्टिक्स, कुछ ऐसी खसूसियात रखता हूं, आप सुनिएगा, समझिएगा कि मैं किसके बारे में बात करूं। फिलिपियों की किताब नए अहदनामा में से उसका दूसरा बाब उसकी 6ठी आयत से पढ़ेंगे। उसने अगरचा खुदा की सूरत पर था। आप जानते हैं कायनात में खुदा की सूरत पर कौन हो सकता है? क्या फरिश्तगान? क्या आदम? क्या हवा? क्या फरिश्तगान? या फिर आप देख सकते हैं कि क्या कायनात में कोई भी ऐसा माबूद है या ऐसा कोई खुदा है या कोई इंसान है? दोस्तों, कोई भी ऐसा नहीं है जो कायनात में खुदा की सूरत पर हो। हाँ, आदम को जरूर बनाया अपनी सूरत और शबीह पर, वो कुछ और बात हो रही है। जब आप इस पैसेज को पढ़ेंगे, इस सुनहरियों को पढ़ेंगे, आपको समझ आ जाएगी। तो खुदावंद फरमा रहा है अगरचा उसने खुदा की जो सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को अपने कब्जा में रखने की चीज ना समझा। खुदा के बराबर कोई हो सकता है? ये जात थी। खुदा के बराबर होने को अपने कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया। अलूहियत से खाली किया, खुदाबंदी से खाली किया, अबदियत से खाली किया, अज़लियत से खाली किया और खादम की सूरत इख्तियार की। और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर, किस शक्ल में? खुदा की ये सूरत पर था, खुदा के बराबर था और अपने आप को इसने सब अलूहियत से फारिग किया, अपने आप को अलूहियत से खत्म किया और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर, किस शक्ल में? इसके मतलब इससे पहले इंसानी शक्ल नहीं थी। कौन सी शक्ल थी? आप सभी जानते हैं, खुदावंद की शक्ल थी, खुदा की शक्ल थी। इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और यहां तक फर्मा बरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इसी वास्ते खुदा ने भी उसे सरबुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यस्सु नाम के आगे, किस नाम के आगे? यस्सु नाम के आगे हर एक घुटना झुके। यस्सु नाम के आगे हर एक घुटना झुके, ख्वा आसमानियों का हो, ख्वा जमीनियों का हो, ख्वा के जमीन के नीचे वालों का हो। और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यस्सु मसीह खुदावंद है, यस्सु मसीह खुदा है, यस्सु मसीहा ही बादशाह है, यस्सु मसीहा ही आएगा बादशाही करने के लिए। अब मैं आपको इस आयत में से कुछ छेदा बातें बताऊं कि उसने अपने आप को खाली किया क्योंकि वो खुदा की सूरत पर था। अब खुदा ने उसे भेजा। सवाल ये पैदा होता है कि भाई देखिए, अगर आप यीशु मसीह को खुदा कहते हैं तो भेजने वाला फिर कौन है? भेजने वाला कौन है?
تو سوال یہ بالکل اوتھینٹک ہے، لیکن اس کا جواب سن لیجیے گا. جو بھیجنے والا ہے اس کا اردو میں ترجمہ ہوا خدا، اور اس کا عبرانی میں ترجمہ ہوا ایلوہیم. اب ایلوہیم کا مطلب کیا ہے؟ یہ سیگا جمع واحد ہے، سیگا کی جمع ہے، یہ پلورل ورڈ ہے. الوہی کا ایک الہ کا پلورل ورڈ یعنی ایلوہیم. اب یہاں پر خدا کا نام نہیں، یہ تو صرف بیان کی گئی ہے کہ ایک سے زیادہ. ایلوہیم کا مطلب ہے ایک سے زیادہ. اب جب خدا لفظ استعمال ہوا عبرانی اوریجنل متن کے اندر ایک سے زیادہ، اور اردو زبان میں خدا یعنی خود سے. اب آپ دیکھتے ہیں ہمیں یہاں پہ صفتیں بیان کی جا رہی ہیں، پراپر نیم ہمارے پاس ابھی تک نہیں آیا. یہ کامن نیم ہے، یہ صفتوں میں بیان کیا جاتا ہے، لیکن پراپر نیم کیا ہے خدا کا، وہ کیا ہے؟ تو آئیے سب سے پہلے ہم نے دیکھا کہ کائنات میں ہر ایک گھٹنا کس کے آگے جھکے گا؟ حالانکہ جھکنا تو خدا کے آگے چاہیے، لیکن خدا نے اپنے بیٹوں کو یہ شرف بخشا جو اس کی صورت پر تھا، جو اس کی شبیہ پر تھا، جو اس کے برابر تھا، گو کہ وہ خود خدا تھا. اگر آپ تثلیث خدا بندی کو سمجھتے ہیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی میں کس کے بارے میں بات کر رہا ہوں اور کیا کر رہا ہوں. 3 بڑی ڈینومینیشن جو بڑی بدعت ہے ان کے بارے میں کلیئر کر دوں. کل کو کوئی یہ نہ اٹھ کے کہے دیکھے یہ تو ہمارا بندہ ہے، یا ہمارا ایجنٹ ہے، یا ہمارے فلسفی کو آگے پروموٹ کر رہا ہے. سب سے پہلے یہوہ وٹنس، یہ ایک بڑی بدعت ہے، کیونکہ یسوع مسیح کو بھی یہوہ کہتے ہیں، یہ روح القدس کو بھی یہوہ کہتے ہیں. اس کے بعد جیزس اونلی والے، یہ بھی بڑی بدعت ہے، کیونکہ یہ کہتے ہیں باپ بیٹا روح القدس تینوں ہی یسوع مسیح ہیں. اور تیسری اسپرٹ اونلی والے یہ کہتے ہیں باپ بیٹا روح القدس، یہ تینوں ہی روح القدس ہیں، تینوں ہی روح ہیں. لیکن یاد رکھیے گا دوستو، کلام خدا ان تینوں کو الگ الگ بتاتا ہے. یہ 3 شخصیات ہیں لیکن خدا واحد ہے. اس پہ کبھی پھر بات کریں گے کہ تثلیث کا مطلب کیا ہے. تثلیث ہمارا عقیدہ نہیں، تثلیث کا مطلب یونانی زبان میں 3 ہے، باپ بیٹا اور روح القدس. کچھ لوگ تثلیث کے پیچھے پڑ جاتے ہو، بھائی ایسے ہی ہے جیسے بائبل لفظ ہے. بائبل لفظ بائبل میں نہیں ہے نا، تو آپ حکمت استعمال کرتے ہیں نا کہ بائبل کا مطلب ہے کہ کتابوں کا مجموعہ. اسی طرح لفظ تثلیث ہے. اب باپ بیٹا روح القدس کہہ لیں یا تثلیث کہہ لیں، شارٹلی اس کو بیان کیا جاتا ہے. اب یہاں پر وہ کیا کہہ رہا ہے کہ اس نے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. اب کون کون اس کے آگے جھکے گا؟ آسمان پر کون ہوتے ہیں؟ فرشتے. فرشتے کس کے آگے جھکتے ہیں؟ اور قدوس قدوس کسے کہتے ہیں؟ زندہ خدا کو. جب آپ مکاشفہ 4 باب اور 5 باب پڑھیے اس کو بھی تفصیل سے دیکھیں گے. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ زمینیوں پر زمینی پر کون ہے؟ آپ لوگ بتا سکتے ہیں اسٹوڈنٹ سے، آپ انسان ہے، ویری گڈ. اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو زمین کے نیچے پانیوں میں ہے وہ کون ہے؟ اور جانور کہیں گے یسوع خدا ہے. زمین کے نیچے چلے بات کرتے تھے، پانیوں کو چھوڑے. ویری گڈ. وقار بھائی کے لیے زوردار تالی. اچھا یہ نہیں بجا رہے تالیاں، لگتا ہے جیلس ہو رہے ہیں. مردے جو ہیں، مکاشفہ کی کتاب میں کیا لکھا ہے کہ زمین نے اپنے مردے دے دیے اور پانی نے اپنے مردے دے دیے. آپ دیکھتے آج اگر یہاں پانی نہیں ہے، کل کو ساڑھے قبرستانہ جب پانی آئی ہے، سمندر اپنی شکل بدلتا رہتا ہے. تو کئی لاشیں ایسی بھی ہیں جو سمندروں میں بھی مر گئیں. تو سب کائنات میں دھرتی ہو یا پانی ہو، وہ بھی آخرت میں اپنے مردے دے گا. کائنات میں ہر ایک مردہ زندہ کیا جائے گا، چاہے وہ بدی میں مرا، چاہے وہ خدا کی طرف ہو کر مرا. بائبل میں لکھا ہے ہر ایک جان زندہ کی جائے گی، کچھ حیات ابدی کے لیے اور کچھ ذلت اور رسوائی ابدی کے لیے. یعنی کچھ خدا کے پاس جانے کے لیے اور کچھ دوزخ کی آگ میں جانے کے لیے زندہ ساری ہوں گے. اور بائبل فرماتی ہے تب ساری کہیں گے کہ ہاں یسوع خدا ہے، لیکن خداوند ان کی سنے گا جو اس کے لوگ ہیں، اس کی بھیڑیں ہیں، جنہوں نے اس کے لیے اپنی جان دی یا جنہوں نے اس کے لیے اذیت اٹھائی. تو آسمانیوں کا مطلب ہے آسمان پر فرشتے ہیں، 24 بزرگ ہیں، 4 جاندار ہیں جو یہوہ کو سجدہ کرتے ہیں. اور سب کس کو سجدہ کریں گے؟ یسوع خدا کو. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں دوسرا، زمین پر جتنے لوگ ہیں وہ بھی آخر کار کہیں گے اوہ آ گیا ہے، وہ یہ جنہا انکار کیتا ہے. اے خدا وے، اے خداوند وے، اے مالک اور خالق اور مالک اور کل کائنات کا بنانے والا ہے. اور جو مردے ہیں، مردے بھی یہی اقرار کریں گے کہ یسوع ہی خداوند ہے، کیونکہ گھٹنوں پہ ٹیک کر یہ اقرار کیا جائے گا. اور بائبل میں لکھا ہے اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان یہ اقرار کرے گی کہ یسوع ہی خداوند ہے. دوستو ہم یسوع المسیح کو خدا کہتے ہیں، لیکن کیا یہ خدا کا نام ہے یسوع؟ کیا یسوع ہمارے معبود کا نام ہے؟ کیا یسوع ہمارے خدا کا نام ہے؟ کیونکہ بائبل مقدس میں تو اور بھی بہت سارے نام استعمال ہوئے. کچھ صفتی نام ہیں لیکن پراپر نام ایک ہی ہے. صفتی نام جیسے مثال کے طور پر رب العالمین،
جیسے مثال کے طور پہ قدیم الایام، جیسے مثال کے طور پہ رب الافواج، ان سب کو دیکھیں گے. لیکن پہلے میں آپ کے سامنے آیتیں پڑھنا چاہ رہا ہوں. آپ نے پہلی فلپیو کی آیت میں دیکھا کہ کیسے بائبل مقدس فرماتی ہے. غور سے سنیے گا دوستو، یہ آج کا کلام بڑا خوبصورت ہے کہ خدا کا نام ہے کیا. میں نے آپ کے سامنے یہ دعویٰ کر دیا کہ ہم جسے خدا کہتے ہیں یا ہم جس کا نام خدا کا پیش کرتے ہیں وہ یسوع مسیح ہے. ہمارے خدا کا نام کیا ہے؟ یسوع مسیح. آپ جانتے ہیں اس کے بعد بھی ایک ٹاپک نکلے گا کہ اگر یسوع مسیح خدا ہے تو کیا ہم اس سے دعا کر سکتے ہیں؟ کہ اگر یسوع مسیح خدا ہے کیا ہم اسے باپ کہہ سکتے ہیں؟ تو دوستو یہ ایک بڑی ڈیبیٹ ہے. آپ نے ایک بڑے اہم نقطے کے اوپر ہاتھ رکھا ہے اور خداوند اس اہم نقطے کو ہمارے ذہن نشین کرے گا اور اس کو کلیئر کرنے کی پوری وہ قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویہ. آپ میرے ساتھ دیکھتے ہیں اس آیت کو بھی غور سے سنیے گا. عبرانی کو خط اس کا پہلا باب کانوینٹ میں پڑھتا چلا جاؤں گا. اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے، یعنی کائنات پہ دنیا بھی پیدا کی، اور اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے، اور وہ گناہوں کو دھو کر عالم بالا پر کبریا کی دائنی طرف جا بیٹھا، اور فرشتوں میں اس قدر بزرگ ہوا جس قدر اس نے میراث میں ان سے افضل نام پایا، کیونکہ فرشتوں میں سے اس نے کب کسی سے کہا آج تو میرا بیٹا ہے اور آج تو مجھ سے پیدا ہوا ہے. یاد رکھیے گا پیدا ہم آپ بھی ہوئے ہیں، لیکن ہمارے لیے رومیو آپ پڑھیے گا 6 اور 7 باب، ہم سب لے پالک ہیں. بجلی لے پالک ہے، سمندر لے پالک ہے، پانی لے پالک ہے، زمین لے پالک ہے، جانور لے پالک ہے، پرندے لے پالک ہیں، کیڑے مکوڑے لے پالک ہیں، آدم لے پالک ہے، حوا لے پالک ہے، آپ اور میں لے پالک ہیں. لے پالک کسے کہتے ہیں؟ لے کے پالا ہوا، اڈاپٹ کیا ہوا. قوم بنی اسرائیل لے پالک ہے، غیر قومیں لے پالک ہیں، لیکن خدا سے جو پیدا ہوا وہ فرشتوں میں سے بھی کوئی نہیں، کیونکہ فرشتے بھی لے پالک ہیں. لیکن خدا کہتا ہے میں نے کب کس سے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے اور آج تو مجھ سے پیدا ہوا. لوکی سم مورے کیڑی پیداوار لے کے بیٹھے ہوندے نے، تھلے بھی شادیاں بیوی بھی میاں دا ملاپ تے اوتے بھی میاں بیوی دا ملاپ ہی، نیچے بھی ان کو یہی چیزیں نظر آتی ہیں اور اوپر بھی یہی چیزیں نظر آتی ہیں. یہ تمثیلاً بات کی جا رہی ہے کہ آج تو مجھ سے پیدا ہوا. بیٹے کا مطلب کیا ہے؟ بیٹے کا مطلب ہے نکلا ہوا. تو یسوع مسیح کیا کہتے ہیں؟ میں باپ سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں. اور باپ کے لیے کیا تشریح سمجھتے ہیں آپ؟ باپ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ باپ کی ڈیفینیشن بائبل بتاتی ہے، بار بار کھلے الفاظوں میں بتاتی ہے کہ باپ خدا ہے اور خدا کیا ہے؟ روح ہے. اب یسوع مسیح کہنا کیا چاہ رہے؟ سنیے غور سے، ادھر لائٹ ماریے. خدا روح ہے اور یسوع مسیح کہہ رہے کہ میں جسم ہوں. سنیے گا، خدا روح ہے اور یسوع مسیح کہہ رہے میں جسم ہوں. اب یسوع مسیح کہہ رہے میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا. دوسرے الفاظوں میں آپ کیا کہیں گے جب آپ روح کو فٹ کرتے ہیں باپ پر؟ تو یہ جملہ کیا بنے گا؟ میں کس میں سے نکلا؟ باپ کو روح کہتے ہیں، آپ خدا کہتے ہیں، تو پھر میں خدا میں سے نکلا اور دنیا میں آیا. اور بہت خوب فرمایا، میں روح میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں. روح کو کسی نے دیکھا ہے؟ روح کو کبھی کوئی دیکھ سکتا ہے؟ آنے والے وقتوں میں ایک اور ٹاپک بھی آپ نوٹ فرما لیجئے، کل یا پرسوں یہ بھی ہو جائے گا، اور وہ ٹاپک یہ ہے کہ میں نے ایک چڑیل کو دیکھا. میں نے چڑیل کو دیکھا، یا میں نے بھوت کو دیکھا، یا میں نے بدروح کو دیکھا، یا میں نے ناپاک روح کو دیکھا. یہ ٹاپک ہوگا نیکسٹ آنے والے وقتوں میں. اسی جن نہ بدروہاں وینے ہیں، یعقوب ورگا ہے کہ فرشتے آندے جاندے نہیں ویکھے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ آپ اور میں کسی شیطان کی نسل میں سے ہیں. تو جب شیطان کی نسل ہوں گے تو میں نظر بھی شیطان ہی آئے گا. سانو نہیں نظر آندا یعقوب ورگا اسرائیل ورگا کہ کوئی سیڑھی لگی ہے تے فرشتے اسماناں نو بھی جا رہے نے تے تھلے زمین نو بھی آ رہے نے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ آپ کی اور میری نسل ہی چینج ہو چکی ہے. ہم کہتے تو یسوع یسوع ہے، یسوع یسوع یسوع، لیکن کام ہمارے نہایت ہی غلیظ قسم کے. اس لیے سانو فرشتے نظر نہیں آندے، سانو خدا نظر نہیں آندا، سانو بدروہاں ہی نظر آندی ہے. تو یہ سبھی کے لیے، آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی،
کیونکہ جب ہمیں ایمان سے یہ نظر چیزیں نہیں آتی تو یاد رکھیے ہم کس میں سے ہیں. جس میں سے ہیں تو پھر وہی نظر آئے گا. انہاں نہیں کدی شیطان نظر آیا. نہ ابراہیم نو نظر آندا ہی, نہ یعقوب نو نظر آندا ہی, نہ اسرائیل نو نظر آندا, نہ اسحاق نو نظر آندا, نہ پولوس نو آندا, نہ پترس نو آندا. اے تے سارے انجی لگے پھردے ہیں. میں لیٹی سا مینوں سایہ نظر آیا. میں ڈیوٹی کر رہا نائٹ تے میرے سامنے کوئی بھج کے گیا ہے. او بھائی یہ کیا ہے؟ کون سی دنیا میں رہتے ہیں آپ؟ بائبل فرماتی ہے کہ یہ روح ہے, یہ ہوا کی مانند ہے, اور خدا کا روح ایسا روح ہے جو کائنات میں ہر جگہ پر سمایا ہوا ہے. مقدس داؤد نبی فرماتے ہیں خدایا تیری روح تو بلا نہ سکے, میں کدھر جاؤں؟ آسمانوں پر چڑھ جاؤں تو وہاں پر بھی تو, زمین پر آ جاؤں تو وہاں پر بھی تو, سمندر کی تہ میں چلا جاؤں تو وہاں پر بھی تو, اور پاتال میں چلا جاؤں تو وہاں پر بھی تو ہی ہے. میں کہاں جاؤں؟ خدا کا روح اومنی پریزنٹ ہے جو ہر جگہ ہے. اور روح کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ ہوا کی مانند ہے, آپ اسے نہیں دیکھ سکتے. تو یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا جس نے باپ کو دیکھا, یعنی جس نے روح کو دیکھنا ہے, جس نے باپ کو دیکھنا ہے وہ مجھے دیکھ لے. کیا یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا میں اور باپ ایک ہے, یعنی روح اور جسم ایک ہے. روح اور جسم ایک ہے, باپ اور بیٹا ایک ہے, خدا اور خداوند ایک ہے, روح اور جسم ایک ہے. میں جسم ہوں, میرے اندر اس کی روح ہے. میں اسی لیے تو وہ کام کرتا ہوں جو خدا کرتا ہے, کیونکہ میں خدا ہوں. جو جسم میں تمہارے سامنے اپنی الوہیت کو ختم کر کے تمہارے سامنے آ گیا, اپنے جلال میں آتا تو یوحنا عارف کو دیکھ لو, وہ دیکھ کے مر گیا. اپنے جلال میں آتا تو ایک چہرے کی تجلی کو ہلکا سا محسوس کیا ساؤل نے, تو وہ ساؤل سے پولوس بن گیا, اور وہ بھی مردہ سا گر پڑا اور 3 دن اندھا رہا. تو اپنے جلال میں نہیں تھا آ سکتا نا, تمہاری طرح انسان بن کے ہی آنا تھا, کیونکہ خون بھی تو دینا تھا مجھے. اور میں مرد کی نسل نہیں, میں اس کائنات پر نہ کوئی عورت کی نسل تھا, نہ ہے اور نہ ہوگا. مجھ میں مرد کی کوئی ملاوٹ نہیں. میں خدا کی قدرت سے پیدا ہوا, گو کہ میں خود خدا ہوں, اور مجھے اپنی جان دینے اور لینے کا اختیار ہے, کیونکہ میں خدا ہوں, اور یہ اختیار صرف خدا کے پاس ہو سکتا ہے. یسوع المسیح خدا ہے. وہ کہتا ہے جس نے جسم کو دیکھا اس نے روح کو دیکھ لیا. جس نے جسم کو دیکھا اس نے ہوا کو دیکھ لیا. جس نے جسم کو دیکھا اس نے اس کو دیکھ لیا جو آسمانوں پر ہے. جس نے جسم کو دیکھ لیا اس نے اس کو دیکھ لیا جو زمین پر ہے. جس نے جسم کو دیکھ لیا اس نے اس کو دیکھ لیا جو سمندر کی تہ میں ہے. جس نے جسم کو دیکھ لیا اس نے اس کو دیکھ لیا جو پاتال میں ہے. جس نے جسم کو یسوع کو دیکھ لیا اس نے زندہ خدا کو دیکھ لیا. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. دوستو یاد رکھیے گا, جس نے یسوع مسیح کو دیکھ لیا اس نے خدا کو دیکھ لیا, کیونکہ خدا کے بارے میں لکھا ہے وہ نوروں میں رہنے والا خدا ہے, اس تک رسائی کسی کی بھی نہیں. اور بھائی جس کا سر آسمان ہو, کیا کہتا ہے, زمین پاؤں تلے کی چوکی اور پوری ایمان, آسمان میرا تخت اور زمین میرے پاؤں تلے کی چوکی ہے. اب جس کا تخت آسمان ہے, جہاں پر وہ بیٹھتا ہے وہ آسمان ہے, اور پیر اس کے زمین ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں اسے. گو کہ تمثیلاً بات کی جا رہی ہے, لیکن وہ کہنا چاہ رہا ہے میں آسمان اور زمین پر یک طرفہ یک سیکنڈ میں موجود ہوں. آپ اور میں دیکھ سکتے ہیں اسے؟ نہیں دیکھ سکتے. تو وہ کہتا ہے مجھے دیکھ لو. جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. جس نے یسوع کو دیکھا اس نے خدا کو دیکھا, کیونکہ میں خدا سے ہی نکل کے آؤں. مجھ میں خدا میں کوئی فرق نہیں, میں اور روح ایک ہیں. میں اس کا جلال کا پرتاؤ ہوں. الوہیت کی ساری معموری مجسم ہو کر مجھے میں سکونت کرتی ہے. اس کا نام خدا ہے, تو خدا کا مطلب ہے خود سے, یہ تو صفتی نام ہو گیا. آپ کا نام اگر میں کہوں, مثال ایک دے رہا ہوں, ہو سکتا ہے یہ سلینگ مثال ہو, بازاروں مثال ہو, لیکن سمجھئے گا سمجھنے کے لیے. مثال کے طور پہ ہمارے پاس بادل بھائی نے کہا ہے یار بادل بھائی تو بڑا ٹائگر آدمی ہے, بڑا ٹائگر ہے, کام میں بڑا چیتا ہے. اب اس کا نام چیتا تو نہیں ہے نا, ٹائگر تو نہیں ہوا, لیکن آپ دیکھتے ہیں اس کی جو صفت ہے, یعنی کہ کام بڑا دوڑ کے کرتا ہے. اس کی صفت بیان کی, ایک سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں. اور آپ دیکھتے ہیں یسوع المسیح کو, آپ دیکھتے ہیں یہوہ پاک الوہیم خدا باپ کو, آپ دیکھتے ہیں خدا روح القدس کو. ان کو بھی کس صفتیں ہیں, ہم انسان کی صفتیں یہ ہیں, تو خدا کی صفتیں کیا کیا ہوں گی.
सारी डिस्कस करेंगे, सब डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ते हैं। इस आयत को आपने देखा कि हर एक घुटना का आसमानियों, जमीन या जमीन के नीचे वालों का उसके आगे झुकेगा और हर जुबान इकरार करेगी यीशु ही खुदा है। और ये कहता है आज तू मुझसे पैदा हुआ। पैदा होने का मतलब है बेटा, बेटे का मतलब है निकला हुआ, रूह से निकला हुआ, रूह से निकला हुआ, खुदा से निकला हुआ। तो खुदा से निकला हुआ खुदा ही होगा ना। इंसान से निकला हुआ इंसान, जानवर से निकला हुआ जानवर, शेर से निकला हुआ शेर, तो खुदा से निकला हुआ तो खुदा ही होगा ना। तो आगे सुनिए, आगे क्या लिखा है, मैं उसका बाप होऊंगा और वो मेरा बेटा होगा। और जब पेलोठे को दुनिया में फिर लाता है तो कहता है कि खुदा के सब फरिश्ते उसे सिजदा करें। कायनात में कभी किसी फरिश्ते को कहा इस फरिश्ते को इस फरिश्ते के सामने सिजदा करो? कायनात में कभी किसी को कहा कि आदम मैंने बनाया फरिश्तों इसको सिजदा करो? एक तालीम है, उसको छोड़ दे, तो फिर तो वो खुदा ही ना हुआ, फिर तो वो बेचारा जिसको कह रहे हैं वो सही है। क्या खुदा ने कभी किसी को कहा कि मेरे अलावा इसको सिजदा करो? ये है खुदा का बेटा जिसके बारे में खुदा कहता है मेरे अलावा तुम इसको सिजदा करो, क्योंकि तुम बेटे को सिजदा करोगे तो तुम बाप को सिजदा करोगे। जब तुम बेटे को सिजदा करोगे तो बेटे के अंदर जो रूह है तुम उसको सिजदा करोगे। भाई बेटे को तो करोगे, लेकिन जो उसके अंदर रूह है क्या उसे सिजदा ना होगा? तसलीसे खुदाबंदी को समझिए। ये अलग होकर भी जिंदा रह सकते क्योंकि ये खुदा है। हम में से रूह निकल जाए तो हम जिंदा नहीं रहेंगे। मैं आपके सामने कितने नजर आ रहा हूं? अंधे हैं? कितने नजर आ रहा हूं? एक नजर आ रहा हूं ना। बोला करें जब कुछ पूछा जाता है, कितने नजर आ रहा हूं? एक नजर आ रहा हूं। तो अगर मैं कहूं मेरे अंदर रूह भी है, ईमान रखेंगे? रूह है क्या? नहीं। रूह है तो बोल रहा हूं ना भाई, जिंदा हूं। तो इसी तरह खुदा और यीशु का हमारे सामने एक एग्जाम्पल दिया गया कि जैसे मिसाल के तौर पे मैं यीशु मसीह हूं, आप मुझे सिजदा करते कि मैं खुदा हूं, तो सिजदा तो मुझे भी हो रहा है और सिजदा तो मेरी रूह को भी हो रहा है। तो आ गया ना सिजदा मसीह को भी और बाप को भी, बेटे को भी और बाप को भी, जिस्म को भी और रूह कुदुस को भी। कितनी सिंपल सी बात है। तो आगे देखते हैं दोस्तों, ये सिर्फ खुदा में पाई जाती है, हम में नहीं। और खुदा कहता है सब फरिश्तों को कि मेरे बेटे को क्या करो, पेलोठे को क्या करो, सिजदा करो। और फरिश्तों की बाबत कहता है कि अपने फरिश्तों को हवाएं और खादमों को आके शोले बनाता है। मगर अब सुनिएगा गौर से, सुनिएगा गौर से, मगर बेटे की बाबत कहता है, बेटे की बाबत कहता है ऐ खुदा तेरा तख्त अब्दुल आबाद रहे। किस किसने आयत पहले कभी सुनी है? हाथ खड़ा करके जवाब दे सकते हैं। आप लोगों ने सुनी, आपको कैसा झटका लगा? पहले खुदा कह रहा है कि मैंने अपना बेटा बनाया और सब इसे क्या करो, सिजदा करो। फिर कहता है मैंने इसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, आसमान के भी, जमीन के भी और जमीन के नीचे वाले भी सभी से क्या करें, सिजदा करें। और याद रखो जितने यहावे विटनेस वाले हैं, अगर वो मसीह को सिजदा नहीं करते तो तुम सबसे बड़े लानती और शैतान हो। कितनी रूहों को शैतानियत में आप ले आए हो। खुदा कहता है मेरा बेटा आया और इसे क्या करो, सिजदा करो। और तुम लोग कहते हो यीशु को सिजदा ना करो। तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हारी हैसियत क्या है? क्या तुम खुदा से बड़े हो? क्या तुम खुदा से अफजल हो? क्या तुम खुदा की हिकमत से ज्यादा हिकमत वाले हो? तस्लीस को समझेंगे, ये समझ में आ जाएगा मैं क्या कह रहा हूं कि यीशु को सिजदा क्यों करना है। वो खुद कहता है, मगर बेटे की बाबत कहता है, यानी बेटे वालों कहता है कि ऐ खुदा तेरा तख्त अब्दुल आबाद रहे। खुदा खुद अपने बेटे को क्या कहता है, ऐ खुदा। क्या कहता है, ऐ खुदा। और आप इस वर्ष को देखते हैं, ये पीछे से ली गई जबूर की किताब में से। तो जबूर की किताब में जो दाऊद जिसे खुदा कहता है, खुदा तेरा तख्त अब्दुल आबाद रहे, तो खुदा उसे कौन सा खुदा कहता है? वो तो खुद ही खुदा का बेटा यीशु मसीहा है। आप देख सकते हैं ये जबूर 104 और उसकी चौथी आयत है। सेम टू सेम हूबहू आयत वहां से उठाई और आपके सामने नए अहदनामे में रख दी। और आपको बताया जाता है जबूर 24 में, जबूर 24 में जब खुदा कहता है दाऊद से कि ऐ दाऊद, या फिर दाऊद कहता है अपने आने वाली लोगों से, आने वाली नस्ल से, यानी हमसे, कि अपने दरों को जरा ऊपर कर दो, अपने दरवाजों को जरा ऊपर कर दो। वो आ रहा है जो जाओ जलाल का बादशाह है, वो आ रहा है जो जंग में अफजल है, वो आ रहा है जो साहिब
ایک جنگ ہے جہاں جلال دا بادشاہ ہوئے سرکت اونچے کرو ہاللویا لشکراں دا رب یہوہ او بادشاہ جلال دا. تو جو وہ خدا ہے وہ اپنے بیٹے کو وہی آیت یہاں سے اٹھا کے کہہ رہا ہے اے میرے بیٹے تیرا تخت عبدالباد رہے. داؤد تجھے دیکھنے کے لیے منتظر تھا, داؤد تجھے دیکھنے کے لیے منتظر تھا کیونکہ میں تو روح ہوں, اور روح کی مانند خدا خود کیا فرماتا ہے کہ یہ تو ہوا کی مانند ہے. یہ ہوا کی مانند ہے, آپ اسے محسوس نہیں کر سکتے, آپ اسے دیکھ نہیں سکتے, محسوس کر سکتے لیکن دیکھ نہیں سکتے. تو جس نے بیٹے کو دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. اور آگے ایک اور آیت لکھی ہے, پہلا اپنے پوائنٹ اس آیت میں نوٹ کرنے, سب سے پہلا پوائنٹ کیا ہے, ایسی مخلوق جس کو خدا کہتا ہے کہ ان کو کیا کرو, سجدہ کرو. دوسری بات خدا خود اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ اے میرے بیٹے تیرے لیے میں فرماتا ہوں کہ اے خدا تیرا تخت عبدالباد. اور آگے لکھا ہے تو نے راست بازی سے محبت اور بدکاری سے عداوت رکھی, اسی سبب سے خدا یعنی تیرے خدا نے خوشی کے تیل سے تیرے ساتھیوں کی نسبت تجھے زیادہ مسا کیا. اور یہ کہ اب تیسری کریکٹرسٹک سنیے گا, تیسری خصوصیت, اور یہ کہ اے خداوند تو نے ابتدا میں زمین کی نیو ڈالی. زمین کنے پیدا کی تھی, خدا نے. آسمان کنے پیدا کیتا, خدا نے. فرشتے کنے پیدا کیتے, تو خدا خود کیا کہہ رہا ہے کس نے پیدا کیے ہو بھائی. سیدھی سیدھی سمپل باتیں. آپ کو پتہ ہے کئی کرسچن ڈینومینیشن, لانتی شیطانی ڈینومینیشن کرسچن, لانتی شیطانی ڈینومینیشن کرسچن جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ جس نے لکھا ہے عبرانیوں کا خط وہ آدھا مینٹل تھا. وہ پولوس رسول کو کہتے ہیں آدھا کیا ہے, پاگل ہے. اور ان میں ایک بڑا دھڑا جو ہے وہ مسیانک کانگریگیشن آف جیوز والوں کا ہے. وہ کہتے ہیں یہ کیا لکھا ہوا ہے بھائی, کیا آپ اس طرح کہیں گے خدا کے کلام کو؟ لیکن مسیحی لانتی مسیح جو ہیں وہ کہتے ہیں یہ, وہ کہتے ہیں جس نے لکھا ہے وہ پاگل ہے. پتہ ہے کیوں؟ ان کی اوقات سامنے آ جاتی ہے نا, جب شیطان ابلیس ایکسپوز ہو جائے تو پھر وہ ایسی صفائیاں دیتا ہے جن کا کوئی سینس ہی نہیں ہے. خدا پہلے اپنے بیٹے کی بابت کہتا ہے کہ جب تو دنیا میں آئے گا تو سب تجھے کیا کریں گے, سجدہ. اور پھر اسے خود کہتا ہے خدا تیرا تخت عبدالآباد رہے, اور پھر کہتا ہے کہ تو نے زمین کی نیو ڈالی, اور آگے لکھے اور آسمان تیرے ہاتھ کی کاراگری ہے. ارے کسی یاوے وٹنس والوں کو یہ ایک ہی آیت دے دو, مجال ہے کہ وہ آپ کے سامنے دانتوں سے دانت اٹھا لے. آرنٹ بھائی کے گھر میں ہم لوگ گئے, ان کی والدہ کو بڑے تنگ کر رہے تھے دو لیڈیز. آپ کو پتہ یاوے وٹنس والے سنگل سنگل جاتے ہیں اور فری کرتے ہیں یہ کلام کی منادی. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اب فری تو ہی تو میں نہیں کر دے, وہ فری کر دے نے تو جا کے دس دے کہ نہیں یسوع خدا نہیں. دیکھ رہے شیطان کیسے محنت کرواتے ہیں اپنے لوگوں سے, فری سے جا کے لوگوں نے شیطانی تعلیم دے رہے ہیں یسوع خدا نہیں. انہوں نے مجھے کال کیا انس بھی آئے, میں نے یہی آیت اٹھا کے ان کے سامنے رکھ دی کہ بھئی ایک باپ کے اندر خدا اپنے بیٹے کو کہہ رہے کہ فرشتے تجھے سجدہ کریں گے. کیوں؟ وجہ بھئی کیوں, کیا یہ خدا نہیں ہے؟ اس کو کیوں کہہ رہا ہے؟ نمبر 2 پھر بیٹے کی بابت خود کہتا ہے کہ خدا تیرا تخت عبدالآباد رہے. پھر نمبر 3 خود بیٹے کی بابت کہتا ہے کہ میں نے نہیں بلکہ تو نے زمین کی نیو ڈالی. اور ہم پیدائش میں جانتے ہیں زمین اور آسمان کس نے پیدا کیا, تو بیٹا تو باپ تو خود بیٹے کو کہہ رہے کہ تو نے پیدا کیا ہے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی ہم آئندہ کے بعد نہیں آئیں گے, یہ جو آپ نے بندہ بلایا یہ صحیح نہیں ہے, یہ ہمارے معیار کے مطابق ہے. او بھائی تیرا معیار کیا اوقات رکھتا ہے, تو بات کرے زندہ خدا کی اور معیار اپنا لے کے آ جائے. یہ جنگ پہلے بھی چلی, اب بھی چلے گی اور آئندہ بھی چلے گی. فرق اتنا ہے کہ آپ اس جنگ کے اندر شیاطین کے ساتھ ہیں یا آپ اس جنگ کے اندر خداوند ربنا یسوع المسیح کے ساتھ ہیں. تو یاد رکھیے گا دوستو, آج کا ٹاپک پھر سے ایک بار آپ کے سامنے ریپیٹ کروں کہ آخرکار ہمارے خدا کا نام ہے کیا؟ باپ. نام تو ہے لیکن صفت ظاہر کر رہی ہے, یعنی کہ یہ باپ ہے. خدا نام تو ہے لیکن صفتی یعنی خود سے. لیکن پھر آ جاتے ہیں یہوہ الوہیم خدا باپ. یہ کیا ہے؟ ان کو بھی دیکھیں گے, سب کو دیکھیں گے, کچھ نہیں چھوڑیں گے کہ آخرکار خدا کا نام ہے کیا. تو آپ دیکھتے ہیں اگر مکاشفہ 21 باب میں, میں آپ کے سامنے نئے اور پرانے عہد نامہ کی دونوں کی آیتیں پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کے سامنے ایک ایک چیز چیدہ کلیئر ہو جائے. آپ جانتے ہیں کہ بادشاہی کرنے کے لیے کون آئے گا؟ یسوع مسیح. کتنے سال بادشاہی کریں گے؟
وہ تو آئیں گے مگر جو ہے 1000 سالہ بادشاہی کریں گے. کتنے سال؟ 1000 سالہ بادشاہی. گو کہ وہ ہو سکتا ہے ایک دن بھی ہو سکتا ہے 1000 سال بھی ہوں, لیکن بائبل مقدس فرماتی کہ وہ 1000 سالہ بادشاہی کریں گے. آپ دیکھتے ہیں مکاشفہ 21 باب میں آپ کے سامنے شارٹلی پڑھ دیتا ہوں 5ویں آیت سے, اور غور سے سنیے گا خداوند یسوع المسیح کے بارے میں کیا لکھا ہے. اور جو تخت پر بیٹھا ہوا تھا اس کے ہاتھ میں سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہے. اس نے کہا دیکھ میں سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہوں. پھر اس نے کہا لکھ لے کیونکہ یہ باتیں سچ اور برحق ہیں. پھر اس نے مجھ سے کہا یہ باتیں پوری ہوں گی. میں الفا اور اومیگا, ابتدا اور انتہا ہوں. اب یہ الفا اور اومیگا, ابتدا اور انتہا کا مطلب ہے شروع اور انجام. ایک چیز ایسا جس کا شروع کسی کو نہیں پتا. آپ کا شروع کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کا شروع آپ کا باپ ہوگا. آپ کا باپ کا شروع کیا ہوگا؟ اس کا باپ. آپ کے باپ کا شروع کیا ہوگا؟ چلتے چلتے اینڈ میں کیا ہوگا؟ اینڈ کیا ہوگا؟ آدم ہی ہوگا نا. ہم سب کا اینڈ کیا ہے؟ آدم ہے. آدم سے پہلے کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ ہماری جو شروعات ہے وہ کہیں جا کے ختم ہو جاتی ہے. لیکن یاد رکھیں یہ خدا ایسا ہے جو اول اور آخر, جو اول اور تاف, جو شروع اور انجام ہے, اس کا نہ کسی کو شروع پتا ہے اور نہ ہی کسی کو آخر پتا ہے. اور یہ صرف اور صرف خدا پر ظاہر ہوتی ہے. کس پر ظاہر ہوتی ہے؟ خدا پر ظاہر ہوتی ہے. اور وہ کہتا ہے میں الفا اور اومیگا, ابتدا اور انتہا. اور یہ یسوع مسیح اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں اور کہتا ہے میں پیاسے کو آب حیات کے سرچشمہ سے مفت پلاؤں گا, اور جو غالب آئے گا وہ ان چیزوں کا وارث ہوگا. میں اس کا خدا ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا. خدا اپنے آپ کو یا باپ ظاہر کر رہا ہے. اور یہاں پر جو 1000 سالہ بادشاہی کریں گے وہ تو یسوع المسیح ہے. تو یسوع المسیح کہتے ہیں کہ وہ میرا بیٹا ہوگا. یہاں پر میں آپ کے سامنے یہ ٹاپک رکھنا نہیں چاہ رہا, کنفیوز ہو جائیں گے, اس کو کبھی بعد میں دیکھیں گے. اور آگے لکھا ہے مگر بزدلوں اور بے ایمانوں اور گھنونے لوگوں اور خونیوں اور حرام کاروں اور جادوگروں اور بت پرستوں اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ میں اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا. اور یہ دوسری موت ہے. آپ سبھی جانتے ہیں انصاف کرنے یسوع المسیح آئیں گے. آپ سبھی جانتے ہیں بادشاہی کرنے یسوع المسیح آئیں گے. آپ سبھی جانتے ہیں آگ میں ڈالنے کا اختیار یسوع المسیح کو. آپ جانتے ہیں جب یسوع المسیح ایک انسان میں سے, ایک مرد میں سے بدروہیں نکالنے کے لیے آئے, اور وہ بدروہیں کیا کہتی ہے؟ ہمیں کہاں ڈال دو؟ ہمیں سوروں میں ڈال دو. کہاں ڈال دو؟ تو وقت سے پہلے ہمیں دوزخ کی آگ میں, غضب میں ڈالنے کے لیے کیوں آ گئے؟ ان کو پتا ہے کہ آخرت میں ہمیں, وقت سے پہلے تو یہ آ گیا, لیکن آخرت میں ہمیں غضب میں کون ڈالے گا؟ یہ خدا ہمیں ڈالے گا. اور اسی کے بارے میں لکھا ہے گنونے, بزدلوں, جھوٹوں, جادوگروں, خونیوں, بے ایمانوں, بت پرستوں اور سب جھوٹوں کا حصہ کہاں ہوگا؟ آگ میں جلنے والی کھندک کی جھیل میں ہوگا. شرابیوں کا, نشیوں کا, جتنے بھی ہیں سب کا حصہ آگ میں جلنے والی گندک سے ہوگا. اور یہ یسوع المسیح ڈالیں گے. اب یسوع المسیح کی کچھ اور بھی صفتیں ہیں جو انہیں خدا ثابت کرتی ہیں. مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 17ویں آیت میں کہتا ہے میں اول اور آخر. یہ پرانے عہد نامہ میں سب یہوہ پاک الہیم یعنی خدا کے لیے استعمال ہوئی, اور خدا فرماتا ہے کہ یہ میں ہوں. اس کے بعد آپ مکاشفہ 2 باب اس کی 8 آیت دیکھتے ہیں میں اول اور آخر. پھر سے پھر مکاشفہ 22 باب اس کی 12ویں سے 13ویں آیت میں جب آپ پڑھتے ہیں وہاں الفا اور اومیگا. پھر مکاشفہ 21واں باب اس کی 5ویں آیت میں بھی آپ پڑھتے ہیں وہاں پر بھی الفا اور اومیگا آیا ہے. دوستو یہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ آخرکار ہمارا خدا یسوع المسیح ہے. کیا ان میں ایسی کوالٹیز ہیں کہ وہ خدا ہے؟ آپ دیکھتے ہیں میں نے آپ کے سامنے ساری صفتیں رکھی جو کہ خدا کی ہی ہیں. اور کیا نام یسوع المسیح ہے خدا کا؟ آپ سنتے جا رہے, فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے, مجھے فیصلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میرا کام ہے جو خدا نے مجھ تک پہنچایا آپ تک پہنچاؤں. آپ ایمان لائیں نہ لائیں, نہ میری صحت پہ کوئی فرق پڑتا ہے نہ اس کی صحت پہ کوئی فرق پڑتا ہے. اس کے آلریڈی انکاؤنٹیبل فرشتے ہیں جو اسے سجدے کر کے 24 گھنٹوں قدوس قدوس کہتے ہیں, اور وہ پاک ہیں. وہ کیا ہے؟ یہی کیا گند دا ٹیر. تو سنیے گا آگے خداوند کیا فرماتا ہے. اب آگے جب چلتے ہیں تو مکاشفہ کی کتاب اس کا 4تھا باب اس کی 9ویں سے 11ویں آیت. اب اس کو میچ کیجئے گا 4تھے باب کو اور 5ویں باب کو کہ خدا کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے اور یسوع کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے. اور یہاں سے آپ دیکھیے گا مکاشفہ کی کتاب اس کا 4تھا باب 9ویں سے 11ویں آیت. آسمان پر فرشتگان کیا کر رہے ہیں؟ آسمان پر فرشتگان خدا کے بارے میں کہہ رہے ہیں اے ہمارے خداوند خدا تو ہی تمجید اور عزت اور قدرت کے لائق ہے, کیونکہ تو ہی نے سب چیزیں پیدا کی اور وہ تیری ہی مرضی
से थी और पैदा हुई। अब यहां पर मोटी मोटी चीजें बयान करें। पहले लिखा है ऐ मेरे खुदावंद खुदा। फरिश्ते और 24 बुजुर्ग क्या कह रहे हैं? ऐ मेरे खुदावंद खुदा। आपको पता है रसूलों में से किसने कहा ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा? अच्छा होंदे मैं लैच भी बोल छड़िया होंदे थे, पता चलना चाहिए। नहीं पौलुस रसूल नहीं है, मत्ती भी नहीं है जी, इब्राहिम नहीं इब्राहिम नहीं, ऐदनामा की बात नहीं। किसने कहा ऐ मेरे खुदावंद, पतरस, ऐ मेरे खुदा? नहीं, पतरस भी नहीं। यूहन्ना। अच्छा तुसी लान सारे तुक्के ही दे हो। मुकद्दस तोमा ने। और आपको वो सुनेरियो याद है जब वो शक करता था कि नहीं वो जिंदा नहीं हुआ, जब तक वो मेरे सामने आए और मैं उसकी पसली के अंदर उंगली न डाल के देख लूं उतनी टिकट में तब तक मैं ईमान नहीं रख सकता। और यीशु उसके सामने आ जाता है, कहता है क्या रूह के गोश्त होता है? क्या रूह के हाथों में मेखे लगने से सुराख होते हैं? क्या रूह को तुम देख सकते हो? आओ मैं तुम्हारे सामने गोश्त हूं, ये रही मेरी पसली, और चेक कर लो जो करना है। और मेरा ईमान है उसने चेक नहीं किया होगा, बल्कि घुटनों पे गिरकर उसे सिजदा किया होगा और कहा होगा जो बाइबल में लिखा है, बल्कि कहा है ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा, यानी कि ऐ मेरे यहोवा और ऐ मेरे एलोहीम। पुराने अहदनामे में ये दोनों लफ्ज यीशु मसीहा के लिए इस्तेमाल हुए। याहवे खुदावन के लिए इस्तेमाल हुआ और खुदा एलोहीम के लिए इस्तेमाल हुआ। और यही दोनों लफ्ज नए अहदनामा में तोमा ने यीशु मसीह के लिए इस्तेमाल किए। ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। और सिजदा करके उसे कहता है कि ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। और आगे लिखा है क्योंकि तूने ही सब चीजों को पैदा किया। और बाइबल यहां कहती है, फरिश्तगान कहते हैं खुदा ने सब चीजों को पैदा किया। और खुदा इब्रानियों के खत में क्या कहता है? ऐ मेरे बेटे, तूने अपनी हिकमत से आसमानों को ताना और अपनी कुदरत से जमीन की नींव डाली। और आगे देखते हैं आप, ये तो हो गया चौथा बाब। अब पांचवें बाब में देखिए बर्रे की मानित का कहा जा रहा है, आसमान पर बर्रे की मानित। अब यहां पर जो हमें चौथे बाब में पढ़ा, याद रखिएगा टॉपिक क्या, भटक मत जाइएगा कि आखिरकार हमारे खुदा का नाम है क्या। यहां पर हमें खुदा का नाम नजर नहीं आया। यहां पर हमें नजर आता है भेजने वाला, यहां पर हमें नजर आता है लफ्ज खुदा, यहां पर हमें लफ्ज आता है रूह। और रूह की आप देखते हैं कि रूह ऐसा है जो नजर नहीं आता। और आप जब चौथे बाब का मुताला, पांचवें बाब का मुताला करते हैं तो दोस्तों पांचवें बाब की 11वीं से 14वीं आयत जब आप पढ़ते तो सुनिएगा। और जब मैंने निगाह की तो उस तख्त और उन जानदारों के बुजुर्गों के गिरदा गिर्द बहुत से फरिश्तों की भी आवाज सुनी, जिनका शुमार लाखों और करोड़ों में था। और वो बुलंद आवाज से कहते थे कि ज़िबा किया हुआ बर्रा, सुनिएगा गौर से, ज़िबा किया हुआ बर्रा कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज्जत और तमजीद और हम्द के लायक हो। चले इनमें दो मोटी बातों को पकड़ते हैं। तमजीद और हमद हम किसकी करते हैं? हमद और सना किसकी करते हैं? गीत किसके सामने गाते हैं? खुदा के आगे। कहते हैं ना, अब हमने गाना है और खुदा क्या करेगा? सुनेगा। और यहां लिखा है ज़िबा किया हुआ बर्रा। कौन है ज़िबा किया हुआ बर्रा? यीशु मसीहा है। और उसके बारे में फरिश्ते आसमान पर कहते हैं कि ज़िबा किया हुआ बर्रा कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज्जत और तमजीद और हम्द और प्रस्तिश और इबादत के लायक है। क्योंकि जब आप जिस्म की इबादत करते हैं तो उसके अंदर जो रूह है उसकी इबादत करते हैं, जो कहता है मैं रूह में से निकला और दुनिया में आया, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। क्योंकि बाप तो रूह है, उसे तुम नहीं देख सकते। वो नूरों में रहने वाला खुदा है, वहां तक रिसाई किसी की नहीं। तो सही तो कह रहा है वो, तो भाई कह रहा है जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। आसमान पर फरिश्ते भी यही कह रहे हैं कि यीशु मसीह क्या है? कुदरत के लायक है, दौलत के लायक, हिकमत, ताकत, इज्जत और तमजीद और हम्दो सना के लायक भी। और हम्दो सना और तमजीद तो सिर्फ और सिर्फ खुदा की जाती है। और यहां पर खुदा का नाम बर्रा, और बर्रा हम जानते कहते हैं यीशु मसीहा को। किसको कहते हैं? यीशु मसीहा को। और आगे देखिए, आगे एक और भी बड़ी ऑथेंटिक आयत है। यहां पे आपके दो टॉपिक क्लियर हो रहे हैं। कौन कौन से भला? एक खुदा का नाम जाना जा रहा है, वेरी गुड। और दूसरा जी, खुदा और रूह एक ही है, वेरी गुड। अब तीसरा टॉपिक आ गया, आपने दूसरा मेरे जहन में लिया है, वेरी गुड।
तीसरा ये है कि यसू ही खुदा है। यसू ही खुदा है। टॉपिक एक है लेकिन चल तीन साथ रहे हैं कि हमारे खुदा का नाम क्या है, और दूसरा यसू ही खुदा है, और तीसरा जिस्म और रूह कितने हैं? एक हैं। कैसे एक हैं? ज़िक्रिया की किताब में पढ़ा कि हमारा जो खुदा आने वाला है उसका नाम क्या होगा? एक होगा, वाहिद होगा। अब एक क्या है? शमा इस्राएल, सुन इस्राएल, तेरा खुदावंद खुदा एक ही खुदा है। अब एक का मतलब क्या है भाई? इब्रानियों की किताब जब आप पढ़ते हैं, इब्रानियों लैंग्वेज जो ओरिजिनल मतन है उसमें एक के दो मायने निकलते हैं, एक इखाद और एक याहिद। अब याहिद ऐसा है कि जैसे मूसा कितने थे? मूसा कितने थे? एक। सुलेमान कितने थे? एक। दाऊद कितने थे? एक। मत्ती कितने थे? एक। अच्छा, मैंने लग रहा है बोलता है ये, बाकी सारे गूंगे ने। लूका कितने थे? सुल्तानुल आरिफीन, मोहब्बत के रसूल यूहन्ना आरिफ कितने थे? एक। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले कितने थे? एक। तो सारे एक एक ही थे। यहां पर लफ्ज इस्तेमाल हुआ है याहिद। क्या लफ्ज इस्तेमाल हुआ है? याहिद। लेकिन जब लफ्ज आता है खुदा, तो यहां पर लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इखाद। क्या लफ्ज इस्तेमाल हुआ है? इखाद। और इखाद का मतलब है एक में अनेक, यानी एक में एक से ज्यादा। कुछ समझ आ रही है आपको मैं क्या कह रहा हूं? एक में एक से ज्यादा, इसका क्या मतलब है? वेरी गुड, रूह और जिस्म। अच्छा आइडिया लगाया आपने। और आपको एक आयत याद होगी, बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि जब तुम शादी करते हो, या आदम और हवा को कहा कि आज तुम दोनों कितने हो? आज तुम दोनों एक हो। आज तुम दोनों कितने हो? एक हो। हैं कितने वो? खुदा की नजर में कितने है? कितने वो? दो। खुदा की नजर में कितने? एक। वो कहने को वो एक है लेकिन नजर तो दो आ रहे। तो यही तो जात खुदा की है। आप कहेंगे वाहिद खुदा, लेकिन नजर कितने आएंगे? दो। और दो में से भी आपको एक ही नजर आएगा, क्योंकि दूसरा तो रूह है जो उसके अंदर है। समझ आ रही है कुछ बात आपको? आदम और हवा आज से क्या है? एक हैं। एक ही लफ्ज इस्तेमाल हुआ ना, लेकिन हैं कितने? दो। यीशु मसीह ने कहा मैं और बाप एक है, मैं चाहता हूं तुम सब हम में एक हो जाओ। अही सारे को काला को पीला को नीला को गंजा को बगैर दाढ़ी वाला को संजय दत्त वाला को पागल को नफसियाती, मतलब सारे जितने ही हैं, काला को फीना को चाइनीज को अफ्रीकी, सभी मसीह को मानने वाले हैं। तो जब सब मसीह को मानने वाले हैं, ये सारे एक कैसे हो सकते हैं? ये सारे एक कैसे हो सकते हैं? भाई खुदा कहता है कि जैसे मैं और बाप एक है, यानी मैं जिस्म हूं, मुझे ही देख लो। मैं जिस्म हूं और मुझ में रूह है। मैं कितने हुए? मैं देखने के लिहाज से, डेफिनेशन के लिहाज से दो, यानी मैं और खुदा, लेकिन दिखने के लिहाज से एक। डेफिनेशन के लिहाज से दो और दिखने के लिहाज से एक। इसीलिए तो कहते हैं मैं बाप, बेटा और रूह कुदुस। पढ़ने के लिहाज से तीन, लेकिन समझने के लिहाज से वाहिद खुदा हूं, एक हूं। तो क्या कहता है? एक और आयत आप देखते हैं गिनती की किताब में। गिनती की किताब में जब आप देखते हैं कि दो जो खबरी होते हैं, जो दो न्यूज रिपोर्टर होते हैं, जाते हैं नैनवा शहर, यरू शहर की जाके खबरगिरी करने के लिए, तो वहां से एक अंगूरों का गुच्छा लेके आते हैं। सुनिएगा गौर से, आपको पता चलेगा एक खुदा कितने होते हैं और एक से ज्यादा कितने होते हैं। अंगूरों को क्या लाते हैं? गुच्छा। और वो आगे यशुआ को कहते हैं, यशुआ देख, हमने ये एक अंगूरों का गुच्छा लाए हैं। गुच्छों के अंदर कितने अंगूर होते हैं? काफी सारे। एक से ज्यादा हुए कि नहीं? और गुच्छा कितना है? अब उसे तो ये कहना चाहिए था, देखो हम कितने सारे अंगूर लाए। लेकिन एक अकल की बात है, वो कह रहे एक गुच्छे के अंदर बहुत सारे अंगूर होते। देखो यशुआ, हम एक गुच्छा लेके आए हैं जिसमें बहुत सारे क्या है? तो हम भी तो वाहिद खुदा को मानते हैं जिसमें बाप, बेटा और कुदुस आता है। इंसानी तमसीला समझ आया दिया, रूहानी तमसील समझ नहीं आती, हालांकि नहायत ही आसान है। पता क्यों नहीं समझ में आती? नोट भी तो कमाने ने, शैतानियत भी तो फैलानी है, आग भी तो जाना है, आग खाली रहे, आग भी तो जाना है, शैतान भी तो अपना अब्बा बनाना है। ये आसान बातें आपकी समझ में आई कि नहीं?
جہاں پر لفظ ایک استعمال ہوا ہے، یعنی بائبل کتنی ہے؟ بائبل ایک، یہاں پر لفظ یاقد استعمال ہوا ہے واحد کے لیے، یاقد، لیکن جہاں لفظ واحد کے لیے خدا کا نام آیا وہاں ایخاد استعمال ہوا، اور ایخاد کا مطلب ہے ایک میں ایک سے زیادہ۔ میں اور باپ ایک ہیں، تو ہے وہ اور یہ کتنے ہوئے؟ دو، لیکن گننے میں کتنے آ رہے؟ ایک، اور پھر کہتا ہے تم سب بھی ہم میں ایک ہو۔ عقل یہاں کام کرنا بند کر دیتی ہے، لیکن خدا کتنے پیار سے ہمیں سمجھاتا ہے کہ تم بھی ہم میں ایک ہو جاؤ۔ اب اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ خداوند کیا فرماتا ہے؟ خداوند فرماتا ہے کہ جیسے آدم اور حوا شادی کر لیتے ہیں، آپ اکثر چرچز میں دیکھتے ہیں، چرچز میں کلام ہوتا ہے کہ آج سے یہ میاں اور بیوی دونوں کیا ہیں؟ ایک بدن ہے، دو نے۔ تو یہ میرے خیال سے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، بالکل آسان آیت مقدسہ، اور میں آپ کے سامنے جو پڑھنے والا تھا وہ یہ تھا، مکاشفہ کی کتاب اس کا 5واں باب اس کی 13ویں آیت کے کیسے خدا، ہمیں یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ جسم اور روح ایک ہے، ہمیں یہ بھی پتا چل رہا ہے ہمارے خدا کا نام کیا ہے، اور اب سنیے گا غور سے، برے کے لیے اور کیا کہا گیا؟ پھر میں نے آسمان اور زمین کے نیچے کی اور سمندر کے سب مخلوقات کو، یعنی سب چیزوں کو جو ان میں ہیں، اب سنیے گا غور سے میں کیا کہہ رہا ہوں، پھر میں نے آسمان اور زمین کے نیچے سمندر کی سب مخلوقات کو، یعنی سب چیزوں کو جو ان میں ہیں، یہ کہتے سنا، کیا کہتے سنا؟ یہ کہتے سنا کہ جو تخت پر بیٹھا ہے یعنی روح، اور جو اس کا برہ ہے یعنی جسم، جو روح ہے اور جو جسم ہے، ان دونوں کی کیا ہو؟ حمد ہو، عزت ہو، تمجید ہو، اور ان کی سلطنت عبدالآباد ہمیشہ قائم رہے۔ اور چاروں جانداروں نے زمین پر، اور چاروں جانداروں نے آمین کہا، اور بزرگوں نے گر کر اسے سجدہ کیا۔ روح کو اور جسم کو، اب میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، میرے سامنے روح ہے اور میں یہ جسم ہوں، میں برہ ہوں اور یہ تخت پر بیٹھی روح ہے، آپ سارے فرشتگان اور 24 جاندار ہیں، آپ نے میرے سامنے سجدہ، آپ نے ہمارے سامنے سجدہ کیا، تو آپ کو نظر کون آ رہا ہے؟ آپ کو نظر کون آ رہا ہے؟ جسم۔ دو نظر آ رہے ہیں، ایک نظر آ رہا ہے؟ ایک۔ کہنے کو کتنے؟ دو۔ ہیں کتنے؟ ایک۔ کہنے کو کتنے؟ دو۔ کہنے کو کتنے؟ دو، اور نظر کون آ رہے؟ ایک۔ ایک آ رہا ہے۔ کہنے کو دو اور نظر تو ایک آ رہا ہے۔ تو یہ ہے خدا کی قدرت دوستو، جب آپ یسوع کو سجدہ کرتے ہیں تو آپ کو نظر ایک ہی آ رہا ہوتا ہے، اس لیے آپ ٹھوکر کھاتے ہیں، یسوع آ گیا تو خدا کتے گیا، روح کتے گیا، اور روح اس کے اندر ہی ہے۔ او بھائی، روح اس کے اندر ہے، خدا کو آپ نہیں دیکھ سکتے۔ خدا کو اگر دیکھنا ہے تو بیٹے کو دیکھو جو جسم میں آیا، اور خدا کا نام کیا ہے وہ بھی آپ سمجھتے جا رہے ہیں، مجھے میرے خیال سے بتانے کی ضرورت نہیں، لیکن الاعلانیہ میں ضرور بتاؤں گا، الاعلانیہ کیا میں ضرور بتاؤں گا۔ میرے خیال سے اس کے 2 حصے ہوں گے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں جلدی سے اس کو کلیئر کرنے کی۔ اب یسوع مسیح کہتے ہیں میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا، یعنی میں روح میں سے نکلا، جسم اور دنیا میں آیا۔ جس نے مجھے دیکھا اس نے روح کو دیکھا۔ روح کو تو آپ دیکھ نہیں سکتے، جس نے مجھے دیکھا اس نے روح کو دیکھا۔ اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں میں اور روح ایک ہیں، یعنی میں اور باپ ایک ہیں۔ پھر کہتا ہے یسوع کہتے ہیں کہ یسوع کی مانند بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ اندیکھے خدا کی صورت ہے۔ اب خدا ایسا جسے دیکھ نہیں سکتے، اور خدا نام نہیں ہے، خدا صفت ہے، یعنی خود سے، نہ کوئی اس سے جنا نہ اس نے کسی کو جنا۔ ہم جو بات کر رہے تھے وہ کوئی اور ہے۔ اب آپ دیکھتے ہیں جو یہ جننے کی بات کر رہے ہیں، یہ جننا وہ نہیں جڑا ہی سمجھنے آ ایسا جڑا جمیا ہے، او جمیا نہیں، یعنی ایک روح سے الگ ہو گیا جسم، وہ ہمارے سامنے آیا۔ اے جننا انہوں کہنا پہ روحانی جننا، جیسے ہمارے دین اسلام میں ہمارے بہن بھائی ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، خاص ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، ام المومنین۔ ام المومنین یعنی تمام ایمانداروں کی ماں۔ اب آپ دیکھتے ہیں تمام ایمانداروں کی ماں، وہ روحانی طور پر بات کی جا رہی ہے، روحانی طور پر بات کی جا رہی ہے، جسمانی نہیں۔ جسمانی بات کریں گے تو یہ تو عجیب سی بات ہو جائے گی، عجیب سی بات ہو جائے گی۔ یہ روحانی بات کیوں ہو رہی ہے کہ تمام ایمانداروں کی ماں،
इसी तरह ये रूहानी बात हो रही है कि आज तुम मुझसे जना, यानी आज तुम मुझसे पैदा हो, यानी कि तुम मुझसे निकल कर लोगों के सामने आया। और उसके बाद देखते हैं खुदा अनदेखे, यीशु अनदेखे खुदा की क्या है सूरत है। फिर देखते हैं खुदा को किसी ने नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने सब कुछ जाहिर किया। खुदा को तो किसी ने देखा ही नहीं है, तो नजर कौन आता रहा नबियों को? नबियों को नजर कौन आता रहा भाई? यीशु मसीहा नजर आते रहे। और खुदा कैसे नजर आ सकता है? खुदा तो खुद कहता है मैं रूह हूं। तो यीशु को देख लो, मुझे देख लो, एक ही बात है। और उसके बाद आप देखते हैं, और दूसरी बात यहां पे लिखा है इकलौता बेटा जो बाप की गोद में, गोदी है नहीं, गोदी है नहीं जेड़ी तुसी ये बनाते हो। गोदी बाइबल का लफ्ज गोद जो इस्तेमाल हुआ है, आप हमारे YouTube चैनल यहोवे यरी पर जाइएगा, वहां पर आपको पता चलेगा गोद का मतलब क्या है। गोद का मतलब है उस इलाका में, उस सिनेरियो में, यानी वहां पर होना जहां पर खुद खुदा है। मेरे खुदा ने मुझे जिस्म बख्श के आपके सामने भेजा, मैं तब भी वहीं था जहां मेरा बाप था। मैं आपके सामने ये आयत ही पेश कर दूं, मुझे थोड़ी स्किप हो रही है, यशायाह नबी का सहीफा, आप इसको गौर से सुनिएगा कि गोद का मतलब क्या है। मैंने आपको शॉर्टली बताया, लेकिन आप तफसीली अगर बयान देखना चाहें तो आप तफसीली बयान देख सकते हैं बाइबल मुकद्दस के अंदर। आप हमारे यहोवा यरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं, वहां पर तफसील से यह बयान किया गया है कि गोद का मतलब क्या है, कि गोद का मतलब क्या है। गोद का मतलब है उस सिनेरियो में रहना, उस जगह पर रहना, यानी कि जहां पर खुदा है। और बाइबल मुकद्दस फरमाती है, यशायाह का सहीफा उसका 48वां बाब और उसकी 16वीं आयत में, मेरे नजदीक आओ, आवाज मेरे नजदीक आओ और ये सुनो, मैंने शुरू ही से पोशीदगी में कलाम नहीं किया, जिस वक्त के वो था मैं वही था, जिस वक्त के वो था मैं वही था। गोद का मतलब है उस सिनेरियो में, उस जगह पर मौजूद होना, और इसको तफसील से बयान किया गया है। और आगे आप देखते हैं पहला पत्रस, खैर इसको हम देखेंगे बाद में। पैदाइश की किताब में लिखा है कि आप एक बात सुनिएगा गौर से, पैदाइश की किताब किस किसने पढ़ी? आपने नहीं पढ़ी? अच्छा, वेरी गुड। पैदाइश की किताब के पहले बाब की पहली आयत का पहला लफ्ज क्या है? खुदा। खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया। मुकाशफा की किताब की 22वें बाब आखिरी बाब के आखिरी लफ्ज क्या है? आमीन। आमीन। मैंने थोड़ा सा स्किप किया सवाल को। अब सेंटर में आते हैं, इंजील अरबा के अंदर मत्ती रसूल की इंजील सबसे पहली इंजील, और उसका पहला लफ्ज क्या है? यस्सु। यस्सु मसीह का नसबनामा इब्ने इब्राहिम इब्ने दाऊद। अब पैदाइश शुरू सुनो, अब सुनिएगा गौर से कि यस्सु कैसे खुदा है, हमारे खुदा का नाम यस्सु क्यों है, और यस्सु खुदा क्यों है, और यस्सु के अंदर रूह क्यों पाया जाता है, और यस्सु को खुदा क्यों कहते हैं। बाइबल का शुरू लफ्ज क्या है? खुदा। अरे इंजील अरबा का शुरू लफ्ज क्या है? यस्सु। और आखिर में क्या हो गया? आमीन। यानी यस्सु खुदा है, आमीन। यहां पर आपका ईमान कामिल हो जाता है। खुदा यस्सु है और आमीन हो गया, और यस्सु खुदा है, आमीन हो गया। यही बाइबल का निचोड़ है भाई। इसी को समझ लो तो आपको समझ आ जाएगी शुरू और आखिर है क्या, अव्वल और आखिर है क्या, शुरू और अंजाम है क्या। शुरू और अंजाम एक ही है, वो यस्सु है। अव्वल और आखिर एक ही है, वो यस्सु है। अल्फा और ओमेगा एक ही है, वो यस्सु है। इब्तिदा और इंतहा एक ही है, और वो यस्सु है। और फिर यीशु मसीह कहते हैं, मुकाशफा की किताब उसकी 22वें बाब में, मैं दाऊद की असल और नस्ल हूं। नस्ल का मतलब यह है कि मैं दाऊद में से निकला, और असल का मतलब यह है कि पूरी कायनात मुझ में से निकली। दाऊद भी मुझ में से निकला, इब्राहिम भी मुझ में से निकला, आदम भी मुझ में से निकला, हवा भी मुझ में से निकली, इसहाक भी मुझ में से निकला, इसराइल भी मुझ में से निकला, याकूब भी मुझ में से निकला। अंबिया मुरसलीन, अंबिया अकबर और असगर तमाम नबी और रसूल मुझ में से निकले, क्योंकि मैं खुदा हूं और मेरा नाम यस्सु है। मैं दाऊद की असल और नस्ल हूं। मैं दाऊद की असल और नस्ल हूं। क्या कभी किसी इंसान ने यह दावा किया? क्या आप अपने बाप से कह सकते हैं कि हाँ बाप मैं तेरी नस्ल तो है वहां, पर मैं तेरी असल है, यानी तू मेरे तो निकले? नहीं दोस्तों, यह दावा खुदा ही कर सकता है। इसका सबूत कहां मिलता है आपको? आप यूहन्ना की इंजील पढ़े तो वहां पर बाप इब्राहिम के बारे में बात होती है। यूहन्ना की इंजील में फकीह फरीसी पूछते हैं, उससे डिबेट चल रही होती है, और यीशु मसीह कहते हैं कि पेशतर के इब्राहिम था।
पेशतर के इब्राहिम था, मैं हूं। पेशतर के इब्राहिम था, मैं हूं। अब उन्होंने पत्थर उठा लिए और क्या करने लगे? अब मारने लगे। क्यों भाई? एक जुमले पे क्यों मारने लगे? खुदा का दावा कर दिया। उन्होंने खुदाई दावा कर दिया कि तेरी उम्र तो अभी 50 साल भी नहीं हुई, तू 32-33 साल का होगा, लेकिन तू उसकी बात कर रहा है जो हमारा बाप है, तू उसकी बात कर रहा है जो कई हजार साल पहले इस धरती पर आया, तू उसकी बात कर रहा है जिसका नाम है ईमानदारों का बाप, तू उसकी बात कर रहा है जिसका खुदा ने इब्राहिम से नाम बदल कर इब्राहिम रखा, तू उसकी बात कर रहा है जिसको खुदा ने खुद चुना, तू उसकी बात कर रहा है जिसको खुदा ने कहा अपने नातेदारों को छोड़ और मेरे पीछे चल, तू उसकी बात कर रहा है जिसके बारे में लिखा है ऐ इब्राहिम अपने बच्चे को मत मारना क्योंकि मैं यहोवा यही हूं, मैं तुझे मुहैया करूंगा। तू कहता है कि मैं खुदा हूं। हालेलुया। यीशु मसीहा ही खुदा है और वो कहता है कि मैं खुदा हूं। वो क्या कहता है? मैं खुदा हूं। तो इसलिए उन्होंने पत्थर उठा लिए। अब यहोवा विटनेस वालों के लिए एक शर्त है कि क्या आप वो तो नहीं है जिन्होंने पत्थर उठाए हुए हैं? भाई आप भी कहते हैं कि यीशु मसीह खुदा नहीं, और जिन्होंने पत्थर उठाए थे वो भी कहते हैं ये झूठ बोलता है, ये कुफर बोलता है। तो इसका मतलब है आप भी बाइबल को, रबाना यीशु मसीहा को, या हवे पाक एलोहीम खुदा बाप को और उन कुदुस को, सबको क्या कहते हैं? आप भी काफिर हैं। आप इस बाइबल को काफिर कहते हैं क्योंकि आप यीशु मसीह को काफिर कहते हैं। आप कहते हैं वो खुदा नहीं, तो ये भी तो यही कह रहे हैं कि तू खुदा नहीं, हम तुझे क्या करेंगे? मारेंगे। क्या इस चीज का सबूत है कोई कि तुम्हारा बाप इब्राहिम मेरा दिन देखने के लिए खुश था और उसने मुझे देखा और खुश हुआ? कोई आपसे पूछ ही लेता है कि हाँ भाई यीशु मसीह कह रहा है कि साढ़े बाप इब्राहिम ने तिन्नू देखा और बड़ा खुश हुआ। कैसे? अब दो कंडीशन है। अगर आप इस बात को साबित कर देते कि यीशु मसीह खुदा है और हमारे यीशु का नाम खुदा है और यीशु ही खुदा है, तो आपको यह साबित करना पड़ेगा कि उसने इब्राहिम को देखा, क्योंकि यीशु तो अपने मुंह से कह रहा है। तो आज के लिए होमवर्क है, आप पढ़िएगा पैदाइश 18वां बाब और पैदाइश 19वां बाब। वहां पर आपको यीशु मसीह नजर आएगा। क्या यीशु मसीह झूठे थे कि जिन्होंने कहा तुम्हारे बाप ने मेरा दिन देखा और वो खुश हुआ? नहीं, वो सच्चे हैं। अब आपको हिकमत इस्तेमाल करनी है। पैदाइश 18वां बाब और पैदाइश 19वां बाब, ये दो बाब पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि हाँ यीशु मसीह सच कह रहे हैं कि तुम्हारे बाप इब्राहिम ने मुझे देखा और वो निहायत क्या हुआ? खुश हुआ। निहायत क्या हुआ? खुश हुआ। अब हम आते हैं एक और सिलसिला की तरफ। वो मुझे बाइंडिंग वाली बुक्स दे दीजिएगा, तारों वाली नहीं, वो दूसरी। अब बड़े खसूसी बात पर आते हैं कि भाई अगर हम कहते हैं कि खुदा का नाम यीशु मसीह है, आपके आखिरी 5 मिनट लूंगा, कि अगर आप कहते हैं कि यीशु मसीह खुदा का नाम यीशु मसीह है, तो फिर मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको 50 से 55 नाम ऐसे दूंगा जो बाइबल मुकद्दस से आयतों समेत लिए गए हैं, जो खुदा के नाम हैं। लेकिन हम देखेंगे क्या वो सिफ्ती नाम है या वो प्रॉपर नेम है। जैसे वकार भाई हैं, हमने बादल भाई की मिसाल ली कि बादल भाई को टाइगर कहते हैं, काम में बहुत तेज है, तो ये तो हो गया इसका सिफ्ती नाम, लेकिन इसका प्रॉपर नाम क्या है? बादल। तो आइए देखते हैं दोस्तों, बाइबल मुकद्दस में मैं आपके सामने तकरीबन 50 से 60 65 56 नाम ऐसे रखूंगा, 50 55 56 नाम चले ऐसे रख देते हैं जो बाइबल मुकद्दस में खुदा के लिए इस्तेमाल हुए। सबसे पहला नाम खुदाए जुल जुलाल, खुदावंद दिलदार, खुदाए अजीम, यहोवा इलाहों पर शाह अजीम, खातिम उल कमाल, कवी खुदा, निजात दहिंदा, मुहीब खुदा, साहिब इख्तियार, शैलो खुदा, आफ्ताब सदाकत, रब्बुल अफवाज, रब्बुल आलमीन, यहोवा सलोम, यहोवा यरी, यहोवा निसी, यहोवा राफा, याह कदीमुल अयाम, कादर मुतलक खुदा, इख्तियार मुतलक खुदा, बैरो बरका खालिक और मालिक, रहीम और करीम खुदा, जाहो जलाल का बादशाह, जिंदा खुदा, मैं हूं सो मैं हूं खुदा, अहले खुदा, एदोनाई खुदा, एल शडाई खुदा, हयुल कयूम खुदा, मौदा मुनंजी, साहिब इख्तियार खुदा, इलाह ज़ादा,
साहिब जंग, बादशाहों का बादशाह, माबूदों का माबूद, इलाहों का इलाह, खुदावंदों का खुदावंद, आलमे मुनंजी, कादरे मुतलिक, लश्करों का खुदा, खुदावंद कवि खुदा, रहीम व गफूर खुदा, अजीब खुदा, मुशीर खुदा, खुदा कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा, दुनिया का नूर, अल्फा और ओमेगा, इब्तिदा और इंतहा, शुरू और अंजाम, अव्वल और आखिर, चट्टान, आबे हयात का सरचश्मा। टोटल दोस्तों ये 56 नाम है। कितने नाम है? 56 नाम है, जो आयतों समेत आपको दिए जाएंगे जब आपको चाहिए होंगे। लेकिन 100 से ज्यादा हमारे पास डॉक्यूमेंट है। हमने खुद खुदावंद के फजल से दिन रात पढ़कर खुदावंद को अपना मुनंजी मानकर ये सारी चीजें इकट्ठी की है, और आप खुश नसीब हैं, आपको ऐसी मिल रही हैं। मशहूर जमाना नाम खुदा का क्या है? अक्सर हम लोग गीतों में भी गाते हैं। मशहूर जमाना नाम खुदा का क्या है? यहोवा। यहोवा बहुत बहुत जबरदस्त और मशहूर नाम है। हम कहते हैं कि हमारे खुदा का नाम क्या है? यहोवा है। और आप देखते हैं कि यहोवा नाम हमें कहां से मिलता है। आप देखते हैं मेरे साथ, अगर खरूज की किताब, मैं आपको डॉक्यूमेंट भी साथ साथ बताया जाता हूं कि ये लिखा हुआ कहां है। आपने सिर्फ गौर से सुनना है। मैं आपको असल मुद्दे पर सिर्फ 5 मिनट लूंगा। असल मुद्दे पर लेके आया हूं कि अगर हम कहते हैं यीशु मसीह खुदा है, उसका